बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। आज 29 जुलाई 2022 है, दिन है जी जुमातुल मुबारक का। वो कहते हैं कि जब आपका वक्त ख़राब चल रहा हो तो फिर चाहे आप रशिया पर 10,000 से ज़्यादा सैंक्शंस आयद कर दें, तमाम नेटो ममालिक मिलकर ज़ोर लगा लें, MBS के पाँव पड़ जाएं, सऊदी अरब चले जाएं या फिर चाइना के साथ कॉमन ग्राउंड्स ढूंढने की कोशिश करें, आपको जवाब वही मिलता है जो कि गुज़िश्ता रात चीन के सदर शी ने अमरीका के सदर जो बाइडन को जवाब दिया। 2 घंटे तवील टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई दोनों बड़ी ताकतों के सरबराहान के दरमियान। इस टेलीफोनिक गुफ्तगू में क्या बात हुई, आगे क्या होने वाला है, ये तफसीलात आपको बताने से पहले मैं आपको इस कॉल का बैकग्राउंड बता दूं। तकरीबन एक हफ्ते कबल अमेरिका के जरीदे वॉशिंगटन पोस्ट ने एक खबर शाया की और ये बताया कि नैन्सी पेलोसी जो कि हाउस स्पीकर हैं अमेरिका की, वो दौरा करने वाली हैं ताइवान का। ये खबर सामने आते ही चाइना के जो फॉरेन मिनिस्ट्री के तर्जमान हैं ज़ाओ लीजियान, उन्होंने रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए ये कहा, China is bound to take resolute and powerful measures to safeguard its national sovereignty and territorial integrity. ज़ाओ लीजियान ने कहा कि मिलिट्री रिस्पॉन्स कॉन्सिक्वेंसेस का सामना करना पड़ेगा अमेरिका को अगर जो हाउस स्पीकर हैं वो ये दौरा करती हैं ताइवान का। चाइना से ये रिएक्शन एक्सपेक्ट किया जा सकता है। आप में से बहुत सारे व्यूवर्स को मालूम होगा कि चाइना और ताइवान का एक तनाज़ा है काफ़ी पुराना, जिसमें अमेरिका भी पेश दिखाई देता है। मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि चीन की तारीख बहुत पुरानी है। एक तो किंग डायनेस्टी थी, फिर मिंग डायनेस्टी, हान डायनेस्टी, ह्वान डायनेस्टी, फिर आया रिपब्लिक ऑफ चाइना। ताइवान का ऑफिशियल नाम आज भी रिपब्लिक ऑफ चाइना है, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना। जो मौजूदा चीन है उसका ऑफिशियल नेम है पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, जो कि पहले रिपब्लिक ऑफ चाइना हुआ करता था। फिर माओ ज़ेडोंग जो बानी कहलाए जाते हैं चाइना के, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना के, ये दूसरी जंग अजीम के बाद ये पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना बना। लेकिन ताइवान अभी भी ये कहता है कि मेनलैंड चाइना हम हैं और पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना कहता है कि ताइवान हमारा एक हिस्सा है, हमारा एक सूबा है और इसके बीच में कोई भी छेड़छाड़ ना करे। साउथ चाइना सी के अंदर चाइना और ताइवान के दरमियान बहुत ज़्यादा टेंशन्स हाई रहती हैं और अमेरिका इन टेंशन्स को और ज़्यादा इसमें फ्यूल ऐड करता है। जिस तरह से रूस और यूक्रेन के तनाज़े को इनिशिएट करवाने में, इसमें फ्यूल ऐड करने में अमेरिका पेश दिखाई दिया, तो यहाँ पर भी अमेरिका जो है वो पेश दिखाई देता है। मैं तारीख में नहीं जाऊँगा, लंबी चौड़ी तारीख है, लेकिन इस वजह से चीन का ये रिएक्शन सामने आया जो कि एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि चाइना इसी तरह रिएक्ट करेगा। जो हाउस स्पीकर के दौरे की एक खबर, दौरा जो है वो ऑफिशियली कंफर्म नहीं किया था हाउस स्पीकर ने, और ये रिएक्शन जो है वो एक खबर पर चाइना के रिएक्शन सामने आ गया। क्योंकि अगर ये दौरा होता है तो मैं आपको बता दूं कि ये हाई रैंक ऑफिशियल का 1997 के बाद हाउस स्पीकर जो कि एक हाई रैंक ऑफिशियल हैं अमेरिका की, यानी कि जो बाइडन प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका और वाइस प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका जो कमला हैरिस हैं, उसके बाद हाउस स्पीकर का ओहदा आता है, नैन्सी पेलोसी का ओहदा आता है जो कि हाई रैंक ऑफिशियल हैं। तो ये दौरा अगर होता है इस खबर के मुताबिक तो फिर रिएक्शन इसी तरह का आएगा चाइना का, जो उन्होंने कहा कि मिलिट्री रिस्पॉन्स आएगा, कॉन्सिक्वेंसेस के लिए तैयार रहना। अमेरिका के सदर जो बाइडन से सहाफ़ी ने सवाल कर लिया कि इस तरह की खबर सामने आई है और चाइना का इस तरह का रिएक्शन सामने आया है, तो जो बाइडन ने क्या जवाब दिया ये सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। The military thinks it's not a good idea right now, but I don't know what the status of it is. इट्स नॉट अ गुड आइडिया एंड इट इज़ नॉट अ गुड आइडिया। जो बाइडन ने कहा कि ये सही नहीं है, अच्छा आइडिया नहीं है, नहीं करना चाहिए विज़िट। अगर ऐसा कोई विज़िट किया जा रहा है, यानी कि आप अमेरिका के सदर हैं और अगर हाउस स्पीकर को विज़िट कर रही हैं, तो ज़ाहिर है आपको पता होगा पेंटागन ने भी इसी तरह का रद्द-ए-अमल दिया कि ये जो विज़िट है ये नहीं होना चाहिए। तो उस पर हाउस स्पीकर जो कि ब्रीफिंग दे रही थी, वहाँ पर सहाफ़ियों ने अमेरिका के सदर जो बाइडन के इस रिएक्शन का रिस्पॉन्स देते हुए उनसे सवाल कर लिया। तो उन्होंने थोड़ी तंज़िया और गुस्से भरी ज़बान में क्या जवाब दिया ये सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। I don't ever discuss my travel plans. It's a security issue. I think that it's important for us to show support for Taiwan. I think what the president was saying is maybe the military was afraid our plane would get shot down or something like that by the Chinese. I don't know exactly. I didn't see it. I didn't hear it. You're telling me. जवाब आपने सुना, नैन्सी ने कहा कि ये सिक्योरिटी इशू है, ताइवान का मामला होना चाहिए, उठना चाहिए, लेकिन मुझे पता है ये सिक्योरिटी इशू है। अगर हमारी फ़ौज
ڈرتی ہے, انہوں نے کہا اگر ہماری فوج ڈرتی ہے کہ چائنا جو ہے وہ ہمارے ساتھ کچھ غلط کرے گا تو پھر ظاہر ہے پھر انہوں نے اگنور کر دیا, اور انہوں نے کلیئرلی ابھی تک یہ نہیں بتایا کہ وہ دورہ کرنے والی ہیں یا پھر انہوں نے اپنا وزٹ کینسل کر دیا یا پھر کوئی پلان بنا ہی نہیں تھا. تو اس سے قبل یہ کال جو ہے وہ سکیجول ہو جاتی ہے جمعرات کے لیے. امریکہ کے صدر جو بائیڈن اور چین کے صدر شی جن پنگ کے درمیان یہ ٹیلی فون کال ہوئی گزشتہ رات, جمعرات کی رات. وائٹ ہاؤس نے ایک سٹیٹمنٹ بھی جاری کی اور وائٹ ہاؤس نے یہ کہا اس کال سے قبل کہ کامن گراؤنڈز ڈھونڈنا چاہتے ہیں امریکہ کے صدر جو بائیڈن چائنا کے ساتھ, اور جو بھی اختلافات ہیں ان پر بھی بات ہوگی, اور جو کامن گراؤنڈز ہیں ان پر ہم مل کر چین کے ساتھ مل کر ہم کام کریں گے. ظاہر ہے اب تو سعودیہ کے ساتھ بھی مل کر آپ کام کرنا چاہتے ہیں. چین بھی مائی باپ اب نظر آ رہا ہے امریکہ کو, کیونکہ امریکہ کو دکھائی دے رہا ہے کہ وہ جو پنگا انہوں نے چھیڑا تھا روس اور یوکرین کے درمیان جنگ کا, اس کے نتائج کچھ اچھے نہیں آ رہے. یہ کال 2 گھنٹے طویل یہ کال تھی جس میں چین کے صدر شی نے امریکہ کے صدر جو بائیڈن کو کہا, جو کہ ہیڈ لائن میں آپ کو بتا رہا ہوں, چین کے صدر نے امریکہ کے صدر کو کہا کہ آگ سے مت کھیلو, اور اگر آگ سے کھیلو گے تو اس کا ایک ہی نتیجہ ملے گا اور تم جل جاؤ گے. یہ بات چائنا کے صدر شی نے امریکہ کے صدر جو بائیڈن کو کی, جس کے جواب میں تائیوان کے حوالے سے وہ بات کر رہے تھے. جو بائیڈن نے کہا کہ جناب ایک واٹر باڈی ہے جو کہ تائیوان اور چائنا کو علیحدہ کرتی ہے. امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے کہا, اور امریکہ کے صدر جو بائیڈن تو پریس کانفرنسز کے درمیان جب ان سے پوچھا گیا کہ اگر چائنا تائیوان پر حملہ کرتا ہے تو آپ کا رسپانس کیا ہوگا, آپ کیا حملہ کر دیں گے چائنا پر, تو امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے کہا یس ہم حملہ کر دیں گے, ہم بالکل پراپر جو ہے لڑائی کریں گے. لیکن اینالسٹ ایکسپرٹس یہ کہہ رہے ہیں کہ چائنا کا جو رسپانس ہوگا ملٹری رسپانس کی جو بات کر رہا ہے, تو وہ جو ملٹری ڈرلز ہیں, ایکسرسائزز ہیں ساؤتھ چائنا سی کے اندر, جو موومنٹس ہیں ان میں اضافہ کیا جائے گا. ظاہر ہے یہ کوئی اتنا بڑا ریزن نہیں ہے ایک جنگ چھیڑنے کا. اگر دورہ ہوتا ہے نینسی کا تو یہ اتنا بڑا ریزن نہیں ہوگا کہ ٹینشنز اتنی زیادہ ہائی ہو جائیں کہ یہ ایک جنگ کی جانب چلے جائیں. لیکن جو موجودہ تنازعہ اس وقت چل رہا ہے روس اور یوکرین کا, اس کے درمیان یہ جو تنازعات ارد گرد سر اٹھاتے دکھائی دے رہے ہیں, اگر ان میں سے ایک بھی تنازعہ گرم ہوا تو پھر یہ ظاہر ہے انٹر لنکڈ ہیں یہ سارے تنازعات, روس اور یوکرین کے تنازع, اور وہ جو رسہ کشی سپر پاورز کے درمیان جو رسہ کشی ہے, یہ تنازعہ یہ چھیڑ چھاڑ بھی اس کا حصہ ہے جو چین اور تائیوان کے درمیان جو ٹینشنز چل نکلی ہیں. اس کال کے بعد یہ ٹینشنز جنہیں امریکہ کے صدر جو بائیڈن تھوڑا سا کام ڈاؤن کرنا چاہتے تھے, لیکن وہاں سے کامن گراؤنڈز کی جگہ رسپانس جو چین کے صدر کا سامنے آیا, اور چین کے صدر نے 2 ٹوک بات کرتے ہوئے کہا کہ آگ سے مت کھیلو ورنہ جل جاؤ گے. اور جو بائیڈن جو ہیں ان کی ریڑھ کی ہڈی پہلے ٹوٹی ہوئی ہے, انٹرنل مسائل ہوں, ایکسٹرنل مسائل ہوں, نیٹو کے اندر مسئلے ہوں یا پھر یورپین یونین کے اندر جو اختلافات ہیں وہ ہوں, انہیں لے کر, اور جیسے جیسے جواب سعودی عرب سے مل رہے ہیں, جس طرح کے جواب بھارت سے مل رہے ہیں, تو اس کے بعد امریکہ کے صدر جو بائیڈن کی جو ٹون ہے وہ تھوڑی سی ٹھنڈی پڑ گئی چین کے صدر شی کی اس طرح کی گفتگو سننے کے بعد. لیکن اب تھوڑا سا, کیونکہ ظاہر ہے آپ کو معلوم ہے کہ لائیو اس طرح سے جو بائیڈن جو ہیں وہ رسپونڈ نہیں کر سکتے, انہیں سوچنے سمجھنے میں ٹائم لگتا ہے, ایون کہ لکھی ہوئی سپیچ پڑھنے میں انہیں ٹائم لگتا ہے. تو اب تھوڑے سے ٹائم کے بعد, یعنی آج کے روز جمعہ کے روز, کوئی ریئیکشن امریکہ کی جانب سے, وائٹ ہاؤس کی جانب سے, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ, پینٹاگون سوچ سمجھ کر پھر چائنا کو جواب دیں گے. اور یہ دورہ جس پر ابھی تک انکار بھی نہیں کیا گیا اور اظہار بھی نہیں کیا گیا کہ ہاں ہم یہ دورہ کریں گے, دیکھ لیں گے تم کیا کرتے ہو, کوئی اس طرح کی بات جو ہے وہ نہیں کی, نینسی نے بھی نہیں کی, اور اس طرح کی کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ بھی سامنے نہیں آئی, بلکہ انہیں منع کیا جا رہا ہے اس دورے سے. اب غیرت کا تقاضا یہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ یہ دورہ سکیجول کر کے چائنا کو جواب دے. لیکن میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ غیرت کھانے والی پوزیشن میں اب جو بائیڈن رہے نہیں روس اور یوکرین کے تنازع کی وجہ سے. روس اور یوکرین کے تنازع کے حوالے سے ایک بہت امپورٹنٹ خبر ہے, وہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.